सबसे पहले आप सब लोगों का शुक्रिया, आप लोग यहाँ पर आए हैं, इतना उत्साह दिखाकर आप लोग इस इशू को कवर करने के लिए आए हैं। मैं डायस पे बैठे सभी लोगों का बारी बारी शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। जिग्नेश जो गुजरात से यहाँ पे आए हैं अपना काफ़ी इम्पोर्टेंट काम छोड़ के, उनको उनके ऊपर चार्जशीट की गई है जो उन्होंने प्रोटेस्ट किए थे। जो ऊना कांड हुआ, ऊना में जो दलितों के साथ में मारपिटाई हुई, उस केस में इनके ऊपर, क्योंकि उन्होंने प्रोटेस्ट किया था उसके खिलाफ इन्होंने आंदोलन किया था, उनके खिलाफ चार्जशीट हुआ है। और उसके बावजूद भी वो इतना अपना व्यस्तता छोड़ करके यहाँ पर आए हैं। तहसीन पूनावाला साहब पूना से यहाँ पर आए हैं, उनका हम लोग शुक्रिया अदा करते हैं। कुलदीप जी आपका शुक्रिया अदा करते हैं यहाँ पे आने के लिए। कन्हैया अभी पटना से ट्रेन पकड़ के आए हैं, जैसा आप देख सकते हैं। इनकी अपनी माता जी के साथ में ये थे, वो सारा काम काज इन्होंने छोड़कर यहाँ पे आए हैं। ऋचा जी अभी लखनऊ से आई हैं, मैं सब लोगों का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ कि आप लोगों का जो यहाँ पे आए हैं, आप लोग भी अभी अपनी बात रखेंगे थोड़ी देर में, जो खुद विक्टिम्स हैं, जिन लोगों ने खुद ही अपने सामने हाल देखा है। और साथ ही साथ मैं शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ उन स्टूडेंट ऑर्गेनाइजेशंस का जो यहाँ पे मौजूद है। फिलहाल यहाँ पे नदीम खान जी हैं जो स्टूडेंट इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन से हैं, आपका शुक्रिया यहाँ पे आने के लिए। और यहाँ पे कई सारे हमारे साथ सिविल सोसाइटी मेंबर्स हैं जो प्रेजेंट हैं, आप सब लोगों का शुक्रिया। मैं ड्राफ्टिंग कमेटी, हम तहसीन साहब ने जो कानून का नाम कहा, उस ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर्स का नाम मैं आप लोगों के सामने रखना चाहती हूँ। उसमें से कुछ हमारे सामने अभी मौजूद है, क्योंकि आपको पता है बहुत शॉर्ट नोटिस पे ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बुलाई गई थी, लेकिन कई सारे लोग जो हैं वो शॉर्ट नोटिस की वजह से आ नहीं पाए हैं। लेकिन ड्राफ्टिंग कमेटी की पहली मीटिंग जो है वो तुरंत होगी, आप लोगों को उसकी जानकारी होगी, और उस वक्त वो लोग फिजिकली पहली बार बैठेंगे। लेकिन इन सब लोगों ने अपना कंसेंट दिया है, और मैं बारी बारी इंट्रोड्यूस करना चाहती हूँ ड्राफ्टिंग कमेटी के मेंबर्स को। सबसे पहले हैं हमारे साथ संजय हेगड़े जी, जिनको किसी भी परिचय की ज़रूरत नहीं है, ये बहुत जाने माने वकील हैं, और इनके जो क्रेडिबिलिटी है उसका आप सब लोग खुद जानते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट के बहुत रिनाउंड लॉयर हैं। हमारे साथ में है सदफ मुशर्रफ, मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि प्लीज़ आप स्टेज पे आ जाएं। सदफ मुशर्रफ को आप लोगों ने जाना है, ये नजीब जो JNU के स्टूडेंट हैं जो डिसअपियर्ड हैं, ये उनकी सिस्टर हैं, और इन्होंने बहुत बारीकी से, बहुत पेशेंस के साथ, बहुत नाजुक तरीके से उस इशू को कॉम्युनल होने से बचाया। ये आप सब लोगों ने देखा है। कई लोग इसको कॉम्युनल इशू बनाना चाहते हैं लिंचिंग को, लेकिन हम नहीं मानते कि ये कॉम्युनल इशू है। सदफ जी शुक्रिया आपका यहाँ पे हमको ज्वाइन करने के लिए। अनिल चामड़िया जी, जिनको अगेन इनको किसी परिचय की ज़रूरत नहीं है, ये पत्रकार हैं, एक्टिविस्ट भी रह चुके हैं। अनिल जी हमारे साथ मौजूद हैं स्टेज पे, शुक्रिया। अपूर्वानंद जी जो प्रोफेसर हैं DU में, अगर वो हमारे बीच में मौजूद हैं तो प्लीज़ स्टेज के ऊपर आ जाए। अपूर्वानंद जी, अच्छा ठीक है। हमारे साथ में सनम वज़ीर हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करती हूँ कि वो स्टेज पर आए। सनम वज़ीर इन्होंने 1984 राइट विक्टिम्स के साथ में काम किया है, और 1984 राइट्स में जो सनम सनम जो है, इन्होंने कम्युनल वायलेंस में जो महिलाओं के साथ में रेप होता है, जो सेक्सुअल वायलेंस होता है, उसको डॉक्यूमेंट करने के लिए सनम ने बहुत ज़बरदस्त काम किया है, जो बहुत जल्द एक आध साल में एक किताब के रूप में भी हमारे सामने आएगा। ये ड्राफ्टिंग कमेटी के एक मेंबर रहेंगे। हमारे साथ में जो मेंबर्स नहीं हैं, मैं उनका नाम पढ़ना चाहती हूँ। प्रोफेसर निवेदिता मेनन जो JNU में प्रोफेसर हैं, उनको आप सब लोग जानते हैं, वो ऑथर हैं, प्रोफेसर हैं, एक्टिविस्ट हैं। रिबेका जॉन हु इज़ अगेन अ लॉयर, बहुत जाने माने लॉयर हैं, आप सब लोग उनको जानते हैं। प्रोफेसर मनोज झा, उनको आप सब लोग जानते हैं। ये सही बात है कि वो RJD के स्पोक्स पर्सन हैं, लेकिन इससे कोई हम लोग को जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, क्योंकि वो जो है, क्योंकि पॉलिटिकल कोई ड्राफ्टिंग कमेटी नहीं है, इसमें उनके एकेडमिक क्रेडेंशियल्स की वजह से, आप लोग सब जानते हैं कि वो सोशल वर्क के बहुत बड़े जाने माने प्रोफेसर हैं, और उनका जो ग्राउंड वर्क है, उनका जो उनका जो एकेडमिक समझदारी है इस इशू को लेकर के, उसकी वजह से ये ड्राफ्टिंग कमेटी में है। और प्रोफेसर V गीता जो चेन्नई में हैं, वो अभी हमारे साथ में नहीं है, लेकिन ड्राफ्टिंग कमेटी की जब पहली मीटिंग होगी तब वो होंगे हमारे साथ में। प्रोफेसर V गीता जो है वो जानी मानी रिनाउंड फेमिनिस्ट थिंकर, ऑथर हैं,
اور ان کو بھی کسی پریچے کی ضرورت نہیں ہے. اور ایک اور نام سوارا بھاسکر کا، جن کو آپ سب لوگ جانتے ہیں، جو نہ صرف ایک ایکٹر ہیں، وہ ساتھ ہی ساتھ ایک بہت سوشلی کانشیس ینگ سٹیزن ہیں اس دیش کی. اس کی وجہ سے ان کا نام ہم نے سوچا کہ ایک یوتھ کا جو ریپرزنٹیشن ہے، جو آج کا جو کیونکہ وہ بالی ووڈ میں ہیں، وہ ایک ینگ انڈیا کو ریپرزینٹ کرتی ہیں، ان کا ریپرزنٹیشن ہے وہ ایک ان کی بہت ہی سلجھی ہوئی سمجھداری ہے سوشل ایشوز کو لے کر کے. تو میں پھر سے ایک بار سم اپ کرنے کے لیے ڈرافٹنگ کمیٹی کے نام پڑھ دیتی ہوں. سنجے ہیگڑے، صدف مشرف، انل چامڑیا، اپوروانند، سنم وزیر، نویدتا مینن، ریبیکا جان، منوج جھا، وی گیتا اینڈ سوارا بھاسکر. یہ ڈرافٹنگ کمیٹی جو ہے یہ کمپلیٹلی انڈیپینڈنٹ ہے. ہم لوگ ان کے سامنے اپنا ڈپوزیشن ضرور دیں گے، لیکن ہمارا کوئی اس میں دخل نہیں رہے گا. یہ نیوٹرل ممبرس ہیں، سوسائٹی کے ویل ریسپیکٹڈ ممبرس ہیں. اس کے علاوہ میں ایک بات کہنا چاہوں گی. ہمارے سامنے ابھی جو کیسز آئے ہوئے ہیں موب لنچنگ کے، یہ آپ سب لوگ اس ایشو کے بارے میں جانتے ہیں، لیکن میں 2-3 کیسز کو سم اپ کرنا چاہتی ہوں. ایک آٹو رکشا ڈرائیور رویندر جو ہے وہ نریندر مودی جی کے فین تھے. وہ سوچھ بھارت کیمپین سے بہت امپریس تھے. انہوں نے دیکھا کہ سڑک پر کچھ لوگ جو ہے پبلکلی یورینیٹ کر رہے تھے. رویندر نے جا کر کے، کیونکہ وہ سوچھ بھارت کے بارے میں بہت انتھیوزیاسٹک، بہت پیشنیٹ تھے، نریندر مودی کے بہت بڑے فین تھے، انہوں نے جا کر کے رویندر نے ان لوگوں کو بولا کہ آپ جو ہے پبلکلی یورینیٹ مت کیجیے. ان لوگوں نے رویندر کو مار دیا. They just killed him in cold blood. کیس نمبر 2، جیوار میں، یہاں سے زیادہ دور نہیں ہے، نوئیڈا سے 40 کلومیٹر کی دوری پر جیور میں، وہاں پہ 2 بھائی جو ڈیری فارمرز ہیں، ان لوگوں کے ساتھ میں لنچنگ ہوئی. آپ لوگوں نے ان لوگوں کا نام آپ لوگوں نے سنا ہوگا کہ جیوار کے جو وکٹمز ہیں وہ ہمارے ساتھ، ان کی فیملیز ابھی یہاں پر آ نہیں پائی کیونکہ وہ اتنے غریب ہیں کہ ان کے امیجیٹ فیملی میں کسی کے پاس فون بھی نہیں ہے. ان لوگوں کے ساتھ میں موب لنچنگ ہوئی ہے. آپ لوگوں نے ابھی IIT مدراس میں دیکھا، وہاں پہ سورج نام کا ایک اسٹوڈنٹ ہے جس کو مطلب پکڑ کے پیٹ دیا گیا، کس لیے وہ کوئی نہیں جانتا ہے. جہاں پہ مطلب میں بیف کے ایشو میں جانا نہیں چاہتی ہوں، لیکن جہاں پر بیف لیگل بھی ہے، وہاں پر آپ بیف فیسٹیول کر رہے ہیں اور آپ لوگوں کو پکڑ کے مار رہے ہیں. اس کا ایبسلیوٹلی کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے، اور ویسے بھی موب لنچنگ کا کوئی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. سورج کی آنکھ میں فریکچر ہوا ہے. اونا میں آپ نے دیکھا جس طرح سے یہاں پہ پہلے جو درش چل رہے تھے، اونا میں کس طرح سے دلتوں کو پیٹا گیا. دادری کے کیس کو ہم سب لوگ جانتے ہیں، پہلو خان کے کیس کو ہم سب لوگ جانتے ہیں. لاتیہار میں جو دو لوگوں کو پکڑ کے پیڑ سے لٹکایا گیا، وہ سارے کیس ہم لوگ جانتے ہیں. ہمارا ایک سمپل کویشچن یہ ہے کہ یہ بریک ڈاؤن آف رول آف لا ہے، یہ کیوں ہو رہا ہے؟ کہ اگر اس دیش میں قانون ہے، اگر پولیس ہے، اگر گورنمنٹ ہے، الیکٹڈ گورنمنٹ ہے، تو یہ سچویشن کیوں ہے کہ کوئی بھی کسی کو پکڑ کے مار دے رہا ہے؟ ہمیں لگتا ہے یہ بہت امپورٹنٹ ایشو ہے اور اس کو ترنت ایڈریس کرنا پڑے گا سینٹرل گورنمنٹ کو، اسٹیٹ گورنمنٹس کو بھی، لیکن سب کو اس میں مل کر کے ریسپانسبلٹی لینی پڑے گی اور پوچھنا پڑے گا کہ یہ کیوں ہو رہا ہے. یہ گورنمنٹ کا کام ہے انشور کرانا کہ لا اینڈ آرڈر اپہولڈ ہو. گورنمنٹ کا کام ہے انشور کرانا کہ کوئی کسی کو دن دہاڑے مار دے تو اس کی اکاؤنٹیبلٹی فکس ہو، اس کے خلاف میں آپ بولیں، لیکن اس کے خلاف میں کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں آتا ہے، الٹا اس کے پکش میں اسٹیٹمنٹ آتا ہے. ہم دیکھتے ہیں دادری میں کیا ہوا تھا. جو یونین منسٹر ہے مہیش شرما دادری میں جاتے ہیں. وہ روی سسودیا واز ون آف دا اکیوزڈ، جنہوں نے اخلاق کی لنچنگ میں جو اکیوزڈ ہیں روی سسودیا، وہ کسٹڈی میں ان کی ڈیتھ ہوئی اور مہیش شرما جاتے ہیں اور ان کی باڈی پر وہاں پہ ترنگا لہرا کے آ جاتے ہیں. یہ کیا ہے؟ یہ کیا گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی نہیں ہے موب لنچنگ کے خلاف میں بولنا؟ نریندر مودی کی رسپانسبلٹی نہیں ہے کہ اگر ان کا سوچھ بھارت کیمپین کو اپہولڈ کرتے ہوئے کوئی مارا گیا تو اس کے پکش میں آپ بیان دیں، آپ بولیں کہ یہ موب لنچنگ نہیں ہونا چاہیے؟ الٹا وہ بولتے ہیں کہ مجھے آ کے مارو. یہ کیا بات ہے؟ کوئی کسی کو نہ مارے، آپ یہ اسٹیٹمنٹ دیجیے. یہ اسٹیٹمنٹ کیوں نہیں آتا سرکار کی طرف سے؟ ہم آگے کا کورس آف ایکشن کس طرح سے رکھیں گے؟